अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम मेरा पाकिस्तान में आप सबका खैर मकदम। मैं हूं आपकी मेज़बान राजिया मुनीर। प्रोग्राम मेरा पाकिस्तान में मुल्क भर के अहम इजलास से खबरें शामिल करते हैं और सबसे पहले आपको अपडेट देते हैं थाना मांगटा वाला की हदूद में गैरत के नाम पर शादीशुदा खातून खावंद के हाथों कत्ल। कातिल खावंद ने कुल्हाड़ियों के वार करके अपनी बीवी को बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया। खावंद को बीवी पर शक था कि वो आशना से फोन पर बातें करती थी। मकतूला की शनाख्त 27 साला रेहाना बीबी के नाम से हुई है, जबकि खातून 5 बच्चों की मां थी। पुलिस थाना मांगटा वाला ने मकतूला के खावंद मोहम्मद बूटा अंसारी को मौके पर पहुंचकर गिरफ्तार कर लिया। क्राइम सीन और PFS से टीमें मौके वारदात से शवाहद इकट्ठे करने में मसरूफ है। पुलिस ने लाश को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल ननकाना मुंतकिल कर दिया। वाकया थाना मांगटा वाला के कस्बा मोड़ कंडा के मोहल्ला हाकी शाह में पेश आया। इतला मौसूल होते ही DSP सर्कल बड़ा घर मोहम्मद आफ्ताब साबर SHO थाना मांगटा वाला के हमरा मौका वारदात पर पहुंच गए। खबर शामिल करते हैं ठट्टा से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर जुहेब शेख की रिपोर्ट के मुताबिक अयाज शाह बुखारी की गिरफ्तारी के खिलाफ शाहीन यूथ काउंसिल पाकिस्तान की रैली। तफसीलात के मुताबिक ठट्टा के मल पहलवान सैयद अयाज शाह बुखारी की गिरफ्तारी के खिलाफ शाहीन यूथ काउंसिल पाकिस्तान के मरकजी चेयरमैन हनीफ मेमन की कॉल पर धाबची में तंजीम की मरकजी कमेटी के मेंबर मकबूल कलमती बलोच, मीडिया कोऑर्डिनेटर शबीर अहमद खासखेली और धाबची यूनिट के सदर रसूल बख्श लालटी की क़यादत में कारकुनान ने बस स्टॉप से प्रेस क्लब तक रैली निकाली और गिरफ्तार मल पहलवान की रिहाई के लिए नारेबाजी की। इस मौके पर मकबूल कलमती बलोच, शबीर अहमद खासखेली, रसूल बख्श लालाटी, आतिफ सोमरो, अब्दुल शकूर शेख, रियाज नाहियो, तारिक अली और दीगर का कहना था कि पहलवान सैयद अयाज शाह बुखारी सिंध का असासा है, जिसको सियासी बना पर 2 माह कबल झूठे मुकदमे में गिरफ्तार करके बेगुनाह जेल में रखा हुआ है। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया कि गिरफ्तार मुल पहलवान अयाज शाह बुखारी के खिलाफ दर्ज झूठा मुकदमा खत्म करके जल्द रहा किया जाए, बसूरत दीगर हम एहतजाज का दायरा वसी करने पर मजबूर होंगे। पत्तोकी में जुर्म साबित होने पर ज्यादती के 2 मुजरमान को कैद और जुर्माने की सजाएं। एडिशनल सेशन जज पत्तोकी तारिक महमूद शाद ने बच्चियों से ज्यादती करने वाले 2 मुलजमान को सजाएं सुना दी। जुर्म साबित होने पर मुजरम फैसल को उम्र कैद और 3 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुना दी। मुजरम ने फरवरी 2024 में 7 साला बच्ची समरा को मदरसे से वापस घर आते ज्यादती का निशाना बनाया था। पुलिस ने DNA मैच होने पर मुजरिम को गिरफ्तार किया था। मुजरिम फैसल फूल नगर का रिहायशी है और उसके खिलाफ सिटी फूल नगर में मुकदमा दर्ज किया था, जबकि थाना सदर फूल नगर में दर्ज ज्यादती के मुकदमे का भी फैसला सुना दिया। मुजरिम शेरोन मसीह का 18 साला बच्ची से ज्यादती करने का जुर्म साबित हो गया। अदालत ने मुजरिम शेरोन मसीह को 10 साल कैद बामुशक्कत और 1 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुना दी। मुजरिम जंबर का रिहायशी है और उसने मई 2023 में बच्ची को ज्यादती का निशाना बनाया था। खबर शामिल करते हैं मलगदा चौक से। हमारे नुमाइंदे मलिक न्याज अहमद झक्कड़ की रिपोर्ट के मुताबिक थाना शाहबूर पुलिस की बड़ी कार्रवाई। कत्ल के मुकदमे में मुलव्वस मफरूर इश्तिहारी मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर राशिद हदायत के अहकामात की रोशनी में जुराइम में मुलव्वस अनासिर के खिलाफ चलाई जाने वाली मुहिम के दौरान DSP सदर सर्कल नासिर अली ने SHO शाहबूर मियां मोहम्मद सलीम सुखेरा और इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन राव मोहम्मद मुजाहिद पर मुश्तमिल छापा मार टीम तश्कील दी, जिसने कत्ल के मुकदमे में मतलूब अरसा तकरीबन 1.5 साल से मफरूर इश्तिहारी मुलजम मोहम्मद खालिद वल जहांगीर सकना 114/15L मियां चन्नू जिला खानेवाल को जदीद साइंसी और रवायती तरीक़ेकार से अनथक मेहनत के बाद गिरफ्तार करके पाबंदे सलासिल कर दिया। मुलजम इश्तिहारी से मजीद तफ्तीश जारी है। गिरफ्तार मुलजम जिले के टॉप 15 की फहरिस्त में शामिल था। नारोवाल में 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर पर जिला इंतजामिया और सिविल सोसाइटी ने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल से जस्टर बाईपास तक रैली निकाली। रैली क़यादत असिस्टेंट कमिश्नर सलमान अहमद ने की। असिस्टेंट कमिश्नर सलमान अहमद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि रैली का मकसद अपने कश्मीरी बहन भाई जो कई दहाइयों से भारतीय मुजालिम का शिकार हैं, उनसे इजहार यकजहती करना है और दुनिया को ये पैगाम देना है कि भारत अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल करते हुए कश्मीरियों को उनका हक़ आज़ादी दे, ताकि वो भी अपनी मर्जी से ज़िंदगी गुजार सकें। रैली के मौके पर पुलिस, सिविल डिफेंस, रेस्क्यू 1122 भी साथ थी। शुरकाए रैली ने हाथों में प्ले कार्ड्स और फ्लैक्स उठा रखे थे, जिन पर भारतीय मुजालिम के खिलाफ नारे दर्ज थे।
मंचनाबाद थाना घमंडपुर मंचनाबाद पुलिस की कार्रवाई, एक कैटेगरी का खतरनाक मुजरिम इश्तिहारी गिरफ्तार। मंचनाबाद गिरफ्तार इश्तिहारी मुजरिम डकैती की वारदात में मतलूब था। जुराइम पेशा नासिर के खात्मे तक क्रैकडाउन जारी रहेगा। अवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ पुलिस की अव्वलीन तरजीह है। कामरान अस्कर। मुल्क के दीगर शहरों की तरह तहसील अलीपुर में भी यौम यकजहती कश्मीर पूरे जोशो जज्बे से मनाया गया। असिस्टेंट कमिश्नर अलीपुर तारिक जावेद और DSP चौधरी फयाजुल हक की क़यादत में कश्मीर रैली का इनेकाद किया गया। रैली में ताजिर बरादरी, वुकला, सहाफ़ी बरादरी के साथ साथ शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। शहरियों ने हाथों में प्ले कार्ड उठा रखे थे। कश्मीर के हक में नारेबाजी की गई। रैली असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस से शुरू होकर इकबाल चौक पर एहतमाम पजीर हुई। रैली में पुलिस के जवानों के साथ रेस्क्यू की टीमें भी मौजूद थीं। रैली के एहतमाम पर शुरका ने भारत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की और अक़वाम मुत्तहिदा से कश्मीरियों की आज़ादी का मुतालबा भी किया। कश्मीर डे के मौके पर मुल्क भर की तरह पाक वतन में भी कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए रैलियां निकाली गई। रैली में ज़िला इंतज़ामिया के अफसरान समेत शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। रैली डिप्टी कमिश्नर ऑफिस से शुरू होकर बुख्तियार काकी चौक पर एहतमाम पजीर हुई। रैली की क़यादत डिप्टी कमिश्नर मारिया तारिक ने की। ज़िला इंतज़ामिया के अलावा मरकज़ी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान, मरकज़ी मुस्लिम लीग जमात इस्लामी ने भी कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए रैलियां निकाली। शुरका ने हाथों में कश्मीरी परचम और बैनर्स थाम रखे थे। रैली के शुरका का कहना था कि कश्मीरियों पर ढाए जाने वाले मुजालिम नाकाबिल बर्दाश्त है। भारत फौरी तौर पर कश्मीरियों पर मुजालिम बंद करे। कायद-ए-आज़म ने कहा था कि कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है। कश्मीरियों की आज़ादी उनका बुनियादी हक है। हम अपने कश्मीरी भाइयों के साथ खड़े हैं। हर फोरम पर कश्मीरियों के हक के लिए आवाज़ उठाते रहेंगे। तमाम आलम इस्लाम को कश्मीर की आज़ादी के लिए आवाज़ उठानी चाहिए। खबरों का सिलसिला जारी रखते हुए खबर शामिल करते हैं पत्तोकी से अपने नुमाइंदे महमूद खालिद गुमन की रिपोर्ट के मुताबिक कश्मीरी भाइयों से इजहार यकजहती के लिए म्यूनसिपल कमेटी जिनाह हॉल में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में असिस्टेंट कमिश्नर पत्तोकी मुकर्रम सुल्तान सहू और DSP सर्कल ताहिर सदीक वुकला, ताजिर बरादरी, सिविल सोसाइटी और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। कश्मीरी भाइयों से इजहार यकजहती के लिए म्यूनसिपल कमेटी जिनाह हॉल पत्तोकी में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में असिस्टेंट कमिश्नर पत्तोकी मुकर्रम सुल्तान सहू और DSP सर्कल ताहिर सदीक, SHO थाना सिटी पत्तोकी आबिद महमूद छीना, तहसीलदार मलिक आजम, वुकला, ताजिर बरादरी, सिविल सोसाइटी और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। कश्मीरी भाइयों के हक में म्यूनसिपल कमेटी से कचहरी चौक तक रैली भी निकाली गई। रैली में मौजूद शरीक शुरका ने कश्मीरियों के हक में नारेबाजी की और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के प्ले कार्ड उठा रखे थे। आज मकबूजा कश्मीर से इजहार यकजहती कर रहे हैं। पाकिस्तानी अवाम अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ शाना बशाना खड़ी है। पाकिस्तान ने हर मुश्किल घड़ी में कश्मीरियों का साथ दिया और उनकी कुर्बानियों की कदर की। प्रोग्राम मेरा पाकिस्तान में वक्त हुआ है एक मुख्तसर ब्रेक का। प्रोग्राम मेरा पाकिस्तान में खबरों की तफसीलात जानने के लिए देखते रहिए प्रोग्राम मेरा पाकिस्तान। वेलकम बैक। प्रोग्राम में खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और आपको मजीद अपडेट्स देते हैं। चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी कमालिया अली रजा की ज़ेर क़यादत यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से AC ऑफिस तक कलमा चौक तक रैली का इनेकाद। कमालिया सदर बार सदीक अकबर खटाना, सदर अंजुमन ताजरान सैयद अकबर अली, डिप्टी एजुकेशन ऑफिसर यावर अली ख्वाजा, MS तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल डॉक्टर एजाज, SHO सिटी जीवन, तहसीलदार इमानुल्लाह समेत तहसील अफसरान, मुलाजमीन, सिविल सोसाइटी, वुकला, तुलबा की शिरकत। फरवरी यौम यकजहती मनाने का मकसद भारतीय मकबूजा कश्मीर के मजलूम कश्मीरियों के हक में आवाज़ उठाना है। ये दिन हुकूमत पाकिस्तान, हुकूमत आज़ाद कश्मीर और सियासी जमातें मिलकर मनाती हैं। इस दिन कश्मीरी अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी दुनिया से अपना हक मांगते हैं। जामशोरो पुलिस की जानिब से 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से रैली निकाली गई। SSP जामशोरो जफर सदीक छांगा के हदायत पर DSP कोटरी शाहनवाज जोखियो, SHO कोटरी इंस्पेक्टर मुमताज़, SHO जामशोरो इंस्पेक्टर नसार शाह की सरबराही में DSP ऑफिस कोटरी से अलमदीना चौक तक रैली निकाली गई। रैली में सिविल सोसाइटी, सियासी समाजी रहनुमा, दुकानदार एसोसिएशन कोटरी समेत बड़ी तादाद के लोगों ने शिरकत की। रैली से खिताब करते हुए DSP कोटरी शाहनवाज जोखियो ने कहा कि आज की रैली यौम कश्मीर यकजहती के हवाले से रैली निकाली गई। हम कश्मीरी बहन भाइयों से यकजहती का इजहार करते हैं। इस मौके पर कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे भी लगाए।
کھپرو کے نزدیک بس اسٹاپ یونین گوٹ محمد سالیہ سمیجو میں گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول سالیہ سمیجو جو 1994 میں قائم ہوا، جس کا سمیس کوڈ بھی الاٹ ہے۔ اسکول میں اس وقت 160 بچے زیر تعلیم ہیں، جن میں 40% بچیاں ہیں، اور ان سب بچوں کے لیے صرف ایک استاد مقرر ہے۔ اس کے علاوہ نہ بلڈنگ، نہ فرنیچر، نہ پینے کے لیے صاف پانی۔ اسی حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں ذوالفقار علی۔ جی ناظرین، اس ٹائم موجود ہیں پبن میں یونین، اور اس کی تحصیل کھپرو کے نزدیکی گاؤں ایک، وہاں کی یہ گورنمنٹ پرائمری اسکول ہے، جس کی کنڈیشن جو ہے آپ کو دکھا رہے ہیں۔ اور یہ ہمارے ساتھ میں پہلے ویڈیو میں نے بنایا ہے کہ بچے جو ہے زمین پر بیٹھ کے تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور یہ ہمارے کھپرو کی یونین میں اسکول ہے، گورنمنٹ کا اسکول۔ آئیں اس کے یہاں کے جو استاد ہیں یا سے بات کرتے ہیں۔ استاد 2 منٹ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تمہارا نالو سائیں؟ محمد یامین۔ اچھا سر، یہ اسکول جو ہے کس نام سے ہے؟ سر محمد سالیہ سمیجو کے نام سے یہ اسکول چل رہا ہے، تقریباً 1994 سے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں جو سر نے آپ کو بلڈنگ دکھائی اور بچے بھی دیکھے، تقریباً ابھی جو اٹینڈنس ہے 144 چل رہی ہے یہاں پہ۔ تو یہاں پہ کوئی بھی فیسلٹی اویلیبل نہیں ہے، اور نہ ہی کوئی جو ہے آفس کی طرف سے، کوئی ٹی او کی طرف سے یہاں پہ کوئی فیسلٹی دی گئی ہے، اور نہ کوئی کام ہوا ہے۔ تقریباً اس میں جو ہے 57 گرلس پڑھتی ہیں، ٹھیک ہے، یو سی حافظ راجن۔ اچھا، آپ نے کسی متعلقہ اداروں سے رابطہ کیا؟ جی ہاں سر، اداروں سے رابطہ کیا ہے، اور ہم نے ٹی او آفس میں بھی اس کا اطلاع دیا ہے کہ یہاں پہ نہ فرنیچر ہے، اور نہ پانی پینے کے لیے، نہ ہی واش روم ہے۔ یہاں جو میجورٹی ہے یہاں گرلس پڑھتی ہیں، تو اس کے بارے میں کوئی بھی ہمیں واپسی جو ہے نا اطلاع نہیں دیا گیا۔ یہ آپ نے زبانی بولا تھا یا ریٹرن میں دیا تھا؟ سر ریٹرن میں بھی دیا ہے اور زبانی پہ بولا ہے۔ اچھا، کس ادارے میں کہاں آپ نے اپلیکیشن وغیرہ دی ہیں؟ سر اپلیکیشن تو ہم نے 2-3 بار جو ہے آگے فارورڈ بھی کی ہے، کیونکہ یہ وہ سامنے جو بولتے ہیں کہ یہ اسکول جو ہے ڈی ایکٹیو ہے، جو اس کا سیمس کوڈ ہے اوپر سے بند ہے، جب تک نہیں کھلے گا تو اس کا کوئی بھی کام نہیں ہو سکتا۔ تو ایس ایم ایس تو نمبر تو ہے نا، کوڈ تو دیا ہوا ہے؟ سر کوڈ ہے، مگر یہ 2-3 سال بھی جو استاد نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے ڈی ایکٹیو ہو گیا ہے اوپر سے۔ اچھا، آپ کی جوائننگ کب ہوئی ہے یہاں پہ؟ سر 2022 میں۔ 2022 سے مسلسل چل رہا ہے؟ جی ہاں، مسلسل چل رہا ہے۔ جی ناظرین، یہ تھے یہاں کے استاد جو کہ اس ٹائم اپنے ڈیوٹی پہ مصروف ہے اور بچوں کو تعلیم دینے میں مصروف ہیں، اور اسکول کی جو حالت ہے، جو کنڈیشن ہے، جیسے بولتے ہیں نا کہ پڑھے گا سندھ تو بڑھے گا سندھ، اسی حساب سے اگر یہ تعلیم چلتی رہی پورے ملک میں، یا اس طرح کے کئی اسکول اور بھی ہیں، اور یہ ہو سکتا ہے وقتاً ہم آپ کو اس کی آگاہی دیتے رہیں۔ تو اس علاقوں میں دیہات میں کافی سارے اسکول ہیں جہاں نہ واش روم کی سہولت ہے، نہ پینے کے پانی کی سہولت ہے، اور نہ ہی فرنیچر کی سہولت ہے۔ بلڈنگ تو بائی چانس ایسی جگہ پہ بنی ہوئی ہے زمینداروں کے پاس، جہاں پہ بھینسیں بندھی ہوئی ہیں، گائے بھینسیں گدھے، جانوروں کے لیے بلڈنگ ہے، لیکن جہاں بچے پڑھتے ہیں وہاں بلڈنگ نہیں ہے۔ یہ ہماری حکومت کی کوتاہی ہے۔ ہم اعلیٰ عدالتوں سے درخواست کریں گے کہ برائے مہربانی اس اسکول کا وزٹ کیا جائے، اور یہاں پہ بلڈنگ، فرنیچر، پانی کی سہولت، واش روم یہ ہمیں لازمی دی جائے۔ اور کھپرو سے رانا ذوالفقار علی راجپوت، ساؤتھ ایشیا گلوبل۔ جی، سماروں میں منشیات فروشوں کا راج قائم، انتظامیہ کے ساتھ ساتھ منتخب نمائندگان کے منہ سے اف تک نہیں نکلی۔ سامارو شہر منشیات فروشوں کے حوالے سے منشیات فروشوں کی جانب سے تاریخی منشیات پابندی کے باوجود سب کے سب ریکارڈ توڑ دیے گئے۔ منشیات فروشوں کی جانب سے دکانداروں کو سرعام منشیات فروشوں کا راج قائم، سرعام گٹکا، کچا شراب، شیشہ جیسا زہریلا اور موت مارو کاروبار جاری ہے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں ڈی آئی جی سندھ، ایس ایس پی میرپور خاص عمر کوٹ سے کہ منشیات فروشوں اور ان کے سہولت کاروں، پولیس اہلکاروں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے۔ تحصیل کنری مین شاہراہوں کے کناروں پر سرخ مرچ کے ڈھیر، حادثات معمول بن گئے۔ مرچ کی دھانس کی وجہ سے لوگ مختلف امراض میں مبتلا۔
इंतजामिया की चशमपोशी, शहरी और समाजी हलकों की जानिब से कार्रवाई का मुतालबा। तफसीलात के मुताबिक तलका कुन्नी में इन दिनों सुर्ख मिर्च का सीजन अरूज पर है और व्यापारियों की जानिब से मिर्च मंडी के दस्तयाब होने के बावजूद अंदरून शहर गुंजान आबाद इलाकों और कुन्नी, मीरपुर खास, मेन शाहराह समेत दीगर मुख्तलिफ शाहराहों के किनारों पर सुर्ख मिर्च के पहाड़, मिर्च के ढेरों से मिर्च के ज़रात हवा के जरिए उड़ कर जाते हैं और राहगीरों, मोटरसाइकिल सवारों, रिक्शा समेत दीगर मुख्तलिफ ट्रांसपोर्ट के ड्राइवरों और सवारों की आंखों में चले जाते हैं और वो अचानक देखने से महरूम हो जाते हैं। सूरत हाल के बाइस हादसात मामूल बने हुए हैं और कई लोग खतरनाक हादसात का शिकार भी हो चुके हैं, जबकि गुंजान आबाद इलाकों और सड़कों के किनारों पर सुर्ख मिर्च के ढेर लगाने और मिर्च की धांस के बायस मर्द, खवातीन, बच्चों और बड़ी उम्र के अफराद की बड़ी तादाद खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, एलर्जी और दमा समेत मुख्तलिफ मुहलिक अमराज में मुब्तला हो रहे हैं, जो मुख्तलिफ निजी और सरकारी अस्पतालों के चक्कर लगाने पर मजबूर हैं और वो सख्त परेशानी में मुब्तला हैं। आंखों देखी गंभीर सूरत हाल के बावजूद भी असिस्टेंट कमिश्नर कुन्नी समेत दीगर इंतजामिया चश्मपोशी एहतियार किए हुए हैं। शहरी और समाजी हलकों ने बाला हकाम से नोटिस लेने का मुतालबा भी किया है। पाकिस्तान के दीगर शहरों की तरह आज हवेली लखा हेड सलमान की में भी अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ इजहार यकजहती के लिए रैलियां निकाली गई। तफसीलात से आगाह करें हवेली लखा से हमारे नुमाइंदे शाहिद सईद वट्टू। आज 5 फरवरी पाकिस्तान के दीगर शहरों की तरह हेड सुलेमान की में भी यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से महकमा वर्ल्ड लाइफ और फॉरेस्ट के मुलाजमीन की तरफ से एक पुरअमन रैली निकाली जा रही है, जो कि कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के लिए है। इस हवाले से मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त महकमा वर्ल्ड लाइफ के मुलाजमीन, तो मैं उनसे जानना चाहूँगा कि वो आज के हवाले से क्या पैगाम देंगे। जी, आप क्या कहेंगे? आज जो 5 फरवरी के हवाले से यौम यकजहती डे है, हम कश्मीर के पूरे साथ खड़े हैं और उनके शहीदों का लहू इंशाल्लाह रंग लाएगा और इंशाल्लाह एक दिन कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा बनेगा और हम जो ये जम्मू कश्मीर है इंडिया के पास, वो भी इंशाल्लाह हम लेके रहेंगे। हम कश्मीरियों के साथ पूरे साथ खड़े हैं और इनके जो भी शहीद हैं उनके साथ पूरा अफसोस का इजहार करते हैं और उनको हिम्मत देते हैं कि वो इसी तरह अपनी जो हक़ खुद अरादियत है उसके लड़ते रहें और उनके मतलब खिलाफ जो जुल्म हो रहा है हम उनके साथ खड़े हैं। जी, जैसा कि आपने रैली के शुरा की गुफ्तगू सुनी, उनका कहना है कि हम कश्मीरी भाइयों के साथ हैं, उनकी जद्दोजहद के साथ हैं। वहाँ जो शहीद हुए हैं अपनी हक़ खुद इरादियत के लिए, उनका खून रायगा नहीं जाएगा। आज 5 फरवरी का दिन हमें याद दिलाता है कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें जो हैं वो भी कश्मीरियों को उनकी हक़ खुद इरादियत का हक़ दिलाती हैं, जबकि इंडिया जो बर्बरियत कर रहा है, जुल्म कर रहा है, वहाँ कश्मीरियों के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। तो इंशाल्लाह कश्मीर आज़ाद होगा और पाकिस्तानी भाई तमाम अपने कश्मीरी भाइयों के साथ हैं, उनकी जद्दोजहद के साथ हैं, उनकी हक़ खुद इरादियत के साथ हैं। आज उनके साथ इजहार यकजहती कर रहे हैं। कैमरामैन टीम के साथ शाहिद सईद वट्टू, साउथ एशिया ग्लोबल टीवी, हेड सुलेमान की हवेली लखा। प्रोग्राम मेरा पाकिस्तान में वक्त हुआ है एक मुख्तसर ब्रेक का। प्रोग्राम मेरा पाकिस्तान में खबरों की तफसीलात जानने के लिए देखते रहिए प्रोग्राम मेरा पाकिस्तान। वेलकम बैक। प्रोग्राम में खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और आपको मजीद अपडेट्स देते हैं। खबर शामिल करते हैं ठट्टा से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर जुहेब शेख की रिपोर्ट के मुताबिक 5 फरवरी कश्मीर डे पर हमें अहद करना चाहिए कि कश्मीरी भाइयों की आज़ादी की जंग में हम उनके शाना बशाना खड़े रहेंगे। तफसीलात के मुताबिक बतौर मुसलमान वो हमारे दीनी भाई हैं। इन ख्यालात का इजहार ज़िला ठट्टा और ज़िला बदीन के शेख राजूनी इत्तेहाद के रहनुमा मोहम्मद अली शेख, जुहेब शेख, खादिम हुसैन शेख, मोहम्मद नवाज शेख मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 1947 से आज तक मसला कश्मीर हल नहीं हो सका। इसकी सबसे बड़ी वजह मुसलमानों की ना इत्तफाकी है। जब तक तमाम मुस्लिम ममालिक इकट्ठे होकर कश्मीर के हक़ में आवाज़ बुलंद नहीं करेंगे, कश्मीर आज़ाद नहीं होगा। पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम कश्मीर पर भारत की तरफ से गैर कानूनी और गैर अखलाकी कब्ज़े के ख़िलाफ़ अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ हैं। इंशाअल्लाह बहुत जल्द कश्मीर आज़ाद होगा और भारतीय मुजालिम का खात्मा होगा। मोहम्मद अली शेख ने मज़ीद कहा कि कश्मीरी अवाम की कुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं और उनके हक़ खुद आज़ादियत की हमायत करते हैं।
اور عالمی برادری سے مطالبہ کرتے ہیں کہ برصغیر کی تقسیم کے نامکمل ایجنڈے کو مکمل کرتے ہوئے کشمیر کی آزادی کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ کراچی گولڈن مارکیٹ پر غیر قانونی پارکنگ کے خلاف تاجر سراپا احتجاج۔ اس وقت ہمارے نمائندے سید عبدالقدیر شاہ موجود ہیں۔ جی قدیر، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ایم اے جناح روڈ کے اوپر گولڈن مارکیٹ کے اندر، جہاں پہ پچھلے 10 روز سے اکروچمنٹ کے نام پہ کے ایم سی مافیا جو کہ ٹھیے پتھارے لگے ہوئے تھے ان کو یہاں پہ ختم کرنے کے بعد اب یہاں پہ کے ایم سی مافیا کا ایک نیا پلان سامنے آ رہا ہے، جس کے خلاف دکاندار اور ٹھیے پتھارے والے بالکل سراپا احتجاج ہیں۔ کے ایم سی مافیا یہاں پہ چاہتی ہے کہ یہاں پہ پارکنگ مافیا کو الاٹ کیا جائے، جو کہ سراسر غیر قانونی ہے، جبکہ سپریم کورٹ کے بھی واقعہ احکامات ہیں کہ کہیں بھی مین روڈ کے اوپر پارکنگ نہیں لگے گی۔ اس کے باوجود کے ایم سی کے احکامات جو کہ ہیں یہاں پہ ٹھیے پتھاروں کو ختم کرنے کے بعد وہ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ ناجائز پارکنگ الاٹ کی جائے۔ اس کے خلاف یہاں پہ ہزاروں جو کہ ٹھیے پتھارے سے متاثر ہیں دکاندار میرے بیک سائڈ پہ موجود ہیں، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ 10 دن سے ہمارے گھر کے چولہے نہیں جلے۔ احتجاج کرنے کی وجہ سر یہ ہے کہ یہاں لگ رہی ہے پارکنگ اور ہمارے لگ رہے ہیں یہاں پر ٹھیے، اور ہم لوگ اپنے ٹھیوں کے لیے لڑائی کر رہے ہیں، کیونکہ ہمارے اگر یہ پارکنگ ایک بندے کی اور باقی یہاں سارے بے روزگار ہو رہے ہیں، اتنے سارے گھر ہیں، اتنے سارے بچے ہیں، ان کے کرایوں کے لوگوں کے گھر ہیں، جو غریب یہیں سے کما رہے ہیں اور یہیں سے کما کے آگے دے رہے ہیں، اور 12-15 دن ہو گئے ابھی ہمیں ہٹایا گیا ہے۔ آج ہمارے احتجاج کا یہ ہے کہ ہم بھی آگے بولا جائے حکومت کو کہ ہمارے لیے بھی کوئی ریلیف دیں، کہ ہم بھی کچھ کر سکیں۔ یہاں پر کچھ گزارش ہے کہ ہمارے لیے بھی کچھ رحم کریں، کہ ہم بھی کراچی کے ہی شہری ہیں اور ہم بھی یہیں پر رہنے والے ہیں، کہ ہمارے لیے تھوڑا ریلیف دیں، کہ ہمیں اگر یہ پارکنگ تو ایک بندہ لگا رہے ہیں، باقی اتنے سارے جو لوگ ہیں بیچارے جو 20-22-25 سال سے بیٹھے ہوئے وہ کیا کریں گے؟ یہ تقریباً 200 لوگ یہاں پہ جو ٹھیلے لگا رہے ہیں، یہ خوددار لوگ ہیں، یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی امداد کے منتظر ہیں۔ ہمیں اپنا کام کرنے دیا جائے، یہ کوئی مافیا نہیں ہے، یہ اپنا کام کرنا چاہتے ہیں۔ ہر بندے کے پیچھے ایک پوری فیملی ہے۔ آپ ایک بندے کے لیے یا ایک پارکنگ مافیا جو بھی ہے، جس کو مافیا عام زبان میں بھی مافیا ہی کہا جاتا ہے، لیکن یہاں پہ ہر بندہ اپنا ٹھیلا لگا کر اپنا گھر کا روزگار چلا رہا ہے۔ یہاں کوئی ایسا نہیں ہے کہ ہم مافیا ہیں یا کوئی غلط کام کر رہے ہیں، کوئی غلط چیز بیچ رہے ہیں۔ ہم 10-15 سال سے یہاں پہ کام کر رہے ہیں۔ اگر ہمیں ابھی بے روزگار کرو گے تو یہاں پہ صرف اپنا یہ ہوتا ہے کہ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے، ہر بندہ اپنا کما کر اپنا گھر کا گزارا چلا رہا ہے۔ کوئی اتنی ایکسٹرا ہماری آمدنیاں نہیں ہے کہ ہم اس کو جمع کر کے اپنی دکان بنا لیں۔ ہم اگر یہاں سے بے روزگار ہو جائیں گے تو مزید اس کے بعد ہمارے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے کہ جس کے اندر ہم جا کے کوئی اپنا کام گھر کر چلا سکے اس طریقے سے۔ ہمارے بہت مسئلے مسائل ہو گئے ہیں، 1 دن 2 دن 1 ہفتہ اس سے زیادہ برداشت نہیں کر سکتے، ہم لوگ بہت پریشان ہیں۔ بس یہ ہے کہ گزارش کر سکتے ہیں آپ لوگوں سے کہ ہمارے دیکھ لیا جائے، ہمارے بارے میں کچھ سوچ لیا جائے۔ اب جتنے بھی آ رہا ہے، جو بھی آ رہا ہے، اپنے اپنے مسئلے مسائل سنا رہے ہیں اور جا رہے ہیں۔ اب ہمارے حق میں کوئی فیصلہ ہی نہیں کر پا رہا ہے۔ جی بالکل، مظاہرین کا کہنا یہ تھا کہ ہمیں ہمارے بچوں کے لیے رزق حلال کمانے دیا جائے۔ اگر ہمیں رزق حلال کمانے نہیں دیا جائے گا تو ہم یا تو خود سوزی کریں گے یا ہم کراچی پریس کلب کے اوپر احتجاج کریں گے۔ کیمرہ مین جاوید علی کے ساتھ سید عبدالقدیر شاہ، ساؤتھ ایشیا گلوبل ٹی وی، کراچی۔ ملک بھر کی طرح ضلع ننکانہ صاحب میں بھی یوم یکجہتی کشمیر کی تقریبات اور ریلیوں کا انعقاد کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد تسلیم اختر راؤ، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سید ندیم عباس سمیت دیگر ضلعی افسران کی شرکت، ممبر صوبائی اسمبلی مہر کاشف پڑھیار، سیاسی رہنماؤں، سکھ کمیونٹی، صحافی برادری، علماء اکرام، شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام مرکزی تقریب ضلع کونسل ہال میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں اسکول کے بچوں نے کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے تقاریر، ملی نغمے اور ٹیبلوز پیش کیے۔ ممبر صوبائی اسمبلی مہر کاشف پڑھیار کہتے ہیں کشمیریوں پر بھارتی مظالم کی لمبی تاریخ رقم ہو چکی ہے۔ کشمیر پاکستان کے جسم کا اہم حصہ ہے۔ کشمیر کے لیے پیار، محبت اور ہمدردی کوئی بھی نہیں نکال سکتا۔ ڈی پی او ننکانہ سید ندیم عباس نے کہا کہ بھارتی عاصب حکمرانوں کی چالاکیاں اب کھل کر سامنے آ چکی ہیں۔ بلا شبہ کشمیر سیاسی اور قومی اعتبار سے پاکستان کی شہرگ ہے۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ تسلیم اختر راؤ نے کہا کہ ہمارے دل کشمیریوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ نواحی علاقہ 54 ٹکرا میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کارروائی، نجی ایگ سٹور سے 1,15,000 فنگس زدہ انڈے برآمد، ملزم گرفتار، مقدمہ درج، ملزم انڈوں کا مکسچر بنا کر فروخت کرتے تھے، سامان ضبط کر لیا گیا۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کے حکم پر ڈپٹی ڈائریکٹر ٹوبا ٹیک سنگھ نے فوڈ سیفٹی ٹیم کے ہمراہ کمالیہ کے نواحی علاقے 54 ٹکرا میں ایک نجی ایگ سٹور پر چھاپے کے دوران 1,15,000 فنگس زدہ انڈے برآمد کر کے موقع پر ہی تلف کر دیے۔
ملزم کو گرفتار کر کے فوڈ سیفٹی ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ ملزم مضر صحت فنگس زدہ انڈوں کا مکسچر بنا کر مختلف علاقوں میں فروخت کرتا تھا۔ چھاپہ مار ٹیموں نے موقع سے ملنے والے 40 سفید ڈرم، 50 کلو نمک اور سٹیل مگ کو بھی سرکاری تحویل میں لے لیا۔ ملک بھر کی طرح ٹوبہ ٹیک سنگھ میں بھی یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر ضلع کونسل ہال میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ڈپٹی کمشنر محمد نعیم صدو اور دیگر اعلیٰ افسران نے تقریب میں شرکت کی۔ تقریب میں پاکستان مسلم لیگ کے عہدیداران، سول سوسائٹی اور میڈیا نمائندگان کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ کشمیری عوام کی قربانیوں کو خراج تحسین، آزادی کے لیے خصوصی دعائیں، مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کی مذمت، کشمیریوں کے حق خود ارادیت کی حمایت۔ تقریب کے بعد کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں کشمیر بنے گا پاکستان اور آزادی کے حق میں نعرے بازی بھی کی گئی۔ شرکا کا کشمیری عوام کے ساتھ ہر ممکن حمایت جاری رکھنے کا عزم کا اظہار بھی کیا گیا۔ عالمی برادری سے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالیوں کا نوٹس لینے کی اپیل۔ بھورے والا ملک بھر کی طرح بھورے والا میں بھی 5 فروری یوم کشمیر کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ مختلف تنظیموں کی جانب سے ریلیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ بھورے والا ملک بھر کی طرح بھورے والا میں بھی 5 فروری یوم کشمیر کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ مختلف تنظیموں کی جانب سے ریلیوں کا سلسلہ جاری۔ ریلی میں کشمیری مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی اور انڈیا کے کشمیری مسلمان پر ہونے والے مظالم کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے شرکا ریلی کا کہنا تھا، دنیا میں امن و امان کے دعوے دار ممالک کو کشمیری مسلمانوں پر ہونے والے مظالم نظر انداز نہیں کرنے چاہیے۔ کشمیر پاکستان کی شہر حق ہے اور شہر حق کی ہر صورت میں حفاظت کریں گے۔ جی بات کرتے ہیں ٹوبہ ٹیک سنگھ سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر رانا حفیظ الرحمان کی رپورٹ کے مطابق پنجاب فوڈ اتھارٹی کا ٹوبہ ٹیک سنگھ میں بڑا کریک ڈاؤن، غیر معیاری دودھ اور ناقص خوراک فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائی۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی محمد عاصم جاوید کی ہدایت پر فیصل آباد ڈویژن میں غیر معیاری خوراک کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن کیا گیا۔ اس سلسلے میں ایڈیشنل ڈائریکٹر آپریشن پنجاب فوڈ اتھارٹی فیصل آباد ڈویژن طارق محمود گل نے ٹوبہ ٹیک سنگھ کا خصوصی دورہ بھی کیا اور مختلف مقامات پر کارروائیوں کی نگرانی بھی کی۔ فوڈ سیفٹی ٹیموں نے ایڈیشنل ڈائریکٹر آپریشن طارق محمود گل اور ڈپٹی ڈائریکٹر آپریشن یاسر مشتاق کی سربراہی میں شہر کے داخلی اور خارجی راستوں پر دودھ برادر گاڑیوں کی سخت چیکنگ کی۔ اس دوران 6235 لیٹر دودھ کی جانچ کی گئی، جس میں 225 لیٹر غیر معیاری اور ملاوٹی دودھ کو موقع پر ہی تلف کر دیا گیا۔ غیر معیاری دودھ کی ترسیل و فروخت پر 12 دودھ برادر گاڑیوں کو مجموعی طور پر 40,000 روپے کے جرمانے بھی عائد کیے گئے۔ پروگرام میرا پاکستان میں جانی آپ نے ملک بھر کے اہم اضلاع سے اہم خبریں۔ پروگرام میرا پاکستان اور اس کی ٹیم کو دیجیے اجازت، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔